आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंफॉर्मेटिव टीवी देखने वालों को मेरा सलाम। दोस्तों, आज हम सैर करने वाले हैं फ़लस्तीन की। फ़लस्तीन एक इंतहाई खूबसूरत रियासत है, मगर ये एक मजलूम रियासत भी है कि आजकल के हालात वाक़यात तो हर इंसान ही जानता है। दोस्तों, अगर आप ये जानना चाहते हैं कि फ़लस्तीन रियासत कहाँ पे मौजूद है और फ़लस्तीन में चलने वाले हालात वाक़यात क्या हैं, तो मेरी वीडियो को पूरा देखिए। दोस्तों, अगर ये वीडियो आपकी मालूमात में इजाफा करे तो वीडियो को शेयर कीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों, फ़लस्तीन मशरिक़े वुस्ता में मौजूद एक इस्लामी रियासत है, मगर एक मजलूम रियासत है और इस रियासत में इस्लाम, यहूदियत और ईसाईयत जैसे मज़ाहिब भी हैं। दोस्तों, फ़लस्तीन का कुल रकबा 6020 मुरबा किलोमीटर है और ये दुनिया के 163वें नंबर पर आने वाला छोटा मुल्क। फ़लस्तीन के 80% रकबे पर इसराइल नाजायज तौर पर काबिज हो चुका है। इसके नतीजे में फ़लस्तीन में एक और यहूदी रियासत इसराइल का क़याम हो चुका है। फ़लस्तीन के 3.5% रकबे पर पानी है। फ़लस्तीन का दारुल हुकूमत बैतुल मुक़द्दस है, जिसे इसराइल यरूशलेम करार देता है और अपना दारुल हुकूमत भी मानता है। फ़लस्तीन का सबसे बड़ा शहर गजा है। तारीख के लिहाज से फ़लस्तीन बहुत ही पुरानी रियासत है। इस पर फ़लस्तीन पर मिस्रियों, यूनानियों, इसराइलियों, अरबों और अहले फारस के जंगजू काबिज रहे। हज़रत उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में मुसलमानों ने इस रियासत पर मुकम्मल कब्जा कर लिया। सन 1095 में अहले मुक़द्दस ने इस रियासत को मुसलमानों से आज़ाद करवाने की कोशिश की और अगले साल ही पहली सलेबी जंग का आगाज कर दिया। सन 1291 के दौरान सलेबी जंगों का इख्तिताम हुआ। सन 1516 में उस्मानी तुर्कों ने फ़लस्तीन पर कब्जा कर लिया, जिन्होंने पहली जंग अजीम तक इस मुल्क पर हुकूमत की। पहली जंग अजीम के दौरान अंग्रेजों ने पहली फौजी हुकूमत कायम की, जिसके बाद फ़लस्तीन की सरजमीन पर यहूदियों की आमद का सिलसिला शुरू हो गया, जिन्होंने अरबों से ज़मीनें खरीद कर अपने कदम मजबूत करना शुरू कर दी। 1933 में जर्मनी के सदर हिटलर ने यहूदियों का कत्ले आम शुरू करवा दिया, जिसके बाद अरबों और यहूदियों के दरमियान लड़ाइयाँ शुरू हो गई। फिर सन 1936 में अंग्रेजों ने अरबों और यहूदियों के दरमियान इस रियासत को तकसीम करने की तजावीज़, जिसमें ये बात वाज़िह तौर पर बयान की गई कि बैतुल मुक़द्दस और दीगर मुक़द्दस जगहों को आज़ाद रखा जाएगा, लेकिन अरबों ने इस तकसीम को कबूल ना किया। सन 1939 में इस मसले को अक़वाम मुत्तहिदा में पेश किया गया। अक़वाम मुत्तहिदा ने इस मुल्क की तकसीम की मंजूरी दे दी और बरतानिया ने अपना कब्जा फ़लस्तीन से ख़त्म कर दिया। उसके बाद फ़लस्तीन को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया गया, मगर अरबों ने इस तकसीम को मंजूर ना किया और इस वजह से इसराइल और अरबों के दरमियान जंग का आगाज हो गया और यूं अरबों और इसराइल के दरमियान 3 जंगें लड़ी गई, जिसमें अरबों को ही शिकस्त हासिल और इसराइलियों ने अरबों के किसी न किसी हिस्से पर कब्जा कर लिया। जब इसराइल ने फ़लस्तीन पर कब्जा करना शुरू कर दिया तो यूं इसराइल के रकबे में इजाफा होता गया और फ़लस्तीन का रकबा कम होता गया। इस वक्त इसराइल ने फ़लस्तीन के लगभग 80% रकबे पर कब्जा जमा लिया है। इसराइल के कानून राइट ऑफ रिटर्न के मुताबिक अगर दुनिया में कोई भी शख्स खुद को यहूदी कहलाएगा तो उसे इसराइल का फ्री वीज़ा और शहरियत दी जाएगी। दुनिया में इसराइल का सबसे बड़ा सपोर्टर अमेरिका है, जो सालाना इसराइल को तकरीबन $3 बिलियन इमदाद फराहम करता है। सन 1993 से 2014 तक तकरीबन 3 लाख यहूदियों को फ़लस्तीन में आबाद 15,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी इमारतों को ज़मीन बोस कर दिया गया और 10,000 से ज़ायद फ़लस्तीनी शहीद कर दिए गए। 70 लाख फ़लस्तीनी मुल्क छोड़कर दूसरे मुल्कों में आबाद होने पर मजबूर हो चुके हैं। फ़लस्तीन में मुल्क छोड़कर दूसरे मुल्क में आबाद होने की वजह से मुहाजिरीन के लिहाज से पहले नंबर पर आने वाला मुल्क है। दोस्तों, यहाँ मैं आपको बताऊंगी कि इसराइल और फ़लस्तीन में सबसे बड़ी वजह
جنگ کی کیا ہے؟ تو ان کے درمیان جنگ کی سب سے بڑی وجہ یہی ہے کہ دونوں ممالک بیت المقدس کو اپنا دارالحکومت تسلیم کرتے ہیں اور دونوں ممالک ہی اس کو اپنے لیے مقدس جگہ مانتے ہوئے چھوڑنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ دونوں ممالک ہی بیت المقدس پر قبضہ کر کے اپنا دارالحکومت بنانا چاہتے ہیں۔ بیت المقدس کی 70% کے قریب آبادی مسلمانوں کی ہے۔ یہ جگہ مسلمانوں کے لیے اس لیے مقدس ہے کیونکہ یہ مسلمانوں کا قبلہ اول ہے، اور عیسائی اسرائیلی اس کو اس لیے مقدس مانتے ہیں کیونکہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو اسی جگہ سے اٹھایا گیا اور ان کا دوبارہ نزول بھی اسی جگہ پر ہوگا، اور یہودیوں کی دیواریں گریا بھی اسی مقام پر موجود ہے اور یہودیوں کے مسیحا کا دوبارہ نزول بھی اسی مقام پر ہوگا۔ تو یہی وجہ ہے کہ یہ جگہ یہودیوں کے لیے ایک مقدس مقام کی حیثیت رکھتی ہے۔ اور اس وقت فلسطین کی کل آبادی 51,59,076 نفوس پر مشتمل ہے اور فلسطین آبادی کے لحاظ سے دنیا میں 121 درجے پر شمار کیا جاتا ہے۔ فلسطین کی 93% آبادی مسلمان ہے جبکہ 6% لوگ عیسائی مذہب کی پیروی کرتے ہیں۔ باقی آبادی میں بھی دیگر چھوٹے چھوٹے مذاہب کی پیروی کرنے والے ہیں۔ کیونکہ یہ مسلمانوں، یہودیت اور عیسائیت کے لیے ایک مقدس مقام ہے، اس لیے یہاں پر ہر سال لاکھوں مسلمان سیر و سیاحت کے لیے آتے ہیں۔ ملک کے جنگی حالات کے باوجود 2010 میں 46 لاکھ افراد نے سیر و سیاحت کے لیے اس ملک کا وزٹ کیا تھا۔ اس لیے معیشت کے لحاظ سے سیر و سیاحت کو فلسطین میں پہلا درجہ حاصل ہے، اور معیشت کے لحاظ سے دوسرے اس ملک سے نکلنے والے قیمتی پتھر ہیں جن میں سرخ، گرے اور سنہری رنگ کے پتھر ہیں جو اسرائیل، اردن اور شمالی امریکہ کو ایکسپورٹ کیے جاتے ہیں اور زرعی مبادلہ کمایا جاتا ہے۔ زرعی اجناس میں سے زیتون ملک کی اہم پیداوار ہے۔ ملک کے 45% رقبے پر زیتون کی فصل اگائی جاتی ہے۔ فلسطین میں استعمال ہونے والی کرنسی جس کی پاکستان میں 10.21 روپے ہے، دوسری کرنسی نیو شیکل ہے جس کی پاکستان میں 48.68 روپے ہے۔ تیسری کرنسی جو استعمال کی جاتی ہے وہ جورڈین دینار ہے جو اس وقت 225.97 پاکستانی روپوں کے برابر ہے۔ فلسطین میں 3 بار سال میں کرسمس کا تہوار منایا جاتا ہے۔ مغربی روایات کے پیش نظر 6 دسمبر اور یونانی اعتبار سے 6 جنوری اور آرمینیا کے اعتبار سے 8 جنوری کو کرسمس کا تہوار منایا جاتا ہے۔ اگر ملک میں تعلیم کی بات کی جائے تو آپ یہ جان کر حیران ہوں گے کہ فلسطین میں جنگ کے باوجود ہر شہری پڑھا لکھا ہے، اور اس کے علاوہ ملک میں مختلف علاقوں میں موسم مختلف ہوتا ہے۔ ساحلی علاقوں میں موسم پہاڑی علاقوں کی نسبت گرم ہوتا ہے اور پہاڑی علاقوں میں موسم ٹھنڈا ہوتا ہے۔ بحیرہ مردار کے قریب آب و ہوا خشک اور گرم ہوتی ہے۔ ملک میں بارش کی شرح بہت کم ہے اور بارش کی شرح کم ہونے کی وجہ سے درجہ حرارت سردیوں میں 33 سیلسیس تک ہوتا ہے۔ اور اگر رہائش کی بات کی جائے تو فلسطین دوسرے ممالک اور پاکستان کی نسبت معیار میں بہتر تصور کیا جاتا ہے، اور رہن سہن کے اعتبار سے فلسطین دنیا میں 114 نمبر پر آنے والا ملک ہے جبکہ پاکستان 147ویں نمبر پر شمار کیا جاتا ہے۔ فلسطین میں سب سے زیادہ مشہور اور پسند کیے جانے والا کھیل فٹ بال ہے۔ فلسطین کی فٹ بال ٹیم انٹرنیشنل لیول پر بھی کھیلتی ہے۔ ملک میں 80% سے زائد لوگ انٹرنیٹ تک رسائی بھی رکھتے ہیں اور ہر گھر میں موبائل ضرور ہوتا ہے۔ فلسطین میں جنگلی پرندوں اور جنگلی جانوروں کی بہت سی اقسام پائی جاتی ہیں۔ ملک میں ہر سال گریپس فیسٹیول منایا جاتا ہے جہاں پر مختلف اقسام کے انگور رکھے جاتے ہیں۔ فلسطین کا قومی جانور مونٹین گوزیلا ہے اور فلسطین کا قومی پرندہ فلسطینی سن برڈ ہے۔ ٹائم کے اعتبار سے پاکستان سے فلسطین 3 گھنٹے پیچھے ہے۔ دوستو، یہ تھی فلسطین کے بارے میں ایک خوبصورت اور معلوماتی ویڈیو۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو لائک کیجیے اور شیئر کیجیے اور کمنٹ باکس میں کمنٹ کیجیے کہ اگلی ویڈیو کس کنٹری پر بنانی چاہیے، اور اگلی ویڈیو کے لیے انتظار کیجیے۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔